अलबत्ता पाकिस्तान में एक बार फिर खुश आमदीद गुफ्तगू हो रही है NGOs के किरदार के हवाले से, और NGOs के किरदार के हवाले से अब तक जो बात हुई, हमारे पैनलिस्ट कह रहे हैं कि इनके ऊपर एक बहरहाल चेक की ज़रूरत है, ऐसा चेक जिससे अंदाज़ा हो सके कि ये क्या कर रही हैं NGOs मुख्तलिफ। रहीक साहब, एक सवाल आपसे है बिफोर गोइंग टू ऑडियंस। मुख्तलिफ सियासी जमातों ने भी अपनी NGOs बना रखी हैं, आपकी जमात ने बना रखी है, अवामी तहरीक ने, एक सियासी मोटो है लेकिन एक ऐसी NGO है जो काम कर रही है। जमात इस्लामी की अपनी NGO है, MKM की NGO है, तहरीक इंसाफ की NGO है। ये सियासत और NGOs, ये क्या ताल्लुक़ है जो आज तक इस्टेब्लिश भी नहीं हो पा रहा इन अ वे कि अगर सियासत का ये मकसद है कि बराह रास्त पहले अवाम की खिदमत की जाए तो उसके जवाब में वोट तो इन जमातों को महदूद से ही पड़ते हैं। अवामी तहरीक हमारी तकरीबन इस वक्त आप ये देखें कि 2002 के इलेक्शन से लेके आज 2010 हो गया है, वो पॉलिटिकली जो इलेक्शन पॉलिटिक्स है उससे अलग है, लेकिन हमारा वेलफेयर का काम उसी तरह चल रहा है। ये दो अलग अलग चीज़ें हमारे यहाँ तो हैं। बाकी लोगों के बारे में मैं तो कुछ नहीं कह सकता कि उनके यहाँ क्या सिस्टम चलता है। हमारे अलग अकाउंट्स होते हैं, सबमिट होते हैं, उनका ऑडिट होता है, उनकी रिपोर्ट सबमिट होती हैं, और सबसे बड़ा चेक एंड बैलेंस का निज़ाम हमारे मेंबर्स का, हमारी एग्जीक्यूटिव का और हमारी फेडरल कौंसिल और शूरा का होता है, जहाँ वो लोग आके चेक करते हैं कि हमने जिस मकसद के लिए फंडिंग की थी। चेक है जो ऑडिट हमारे अकाउंट्स हैं, बाकायदा वो ऑडिटेड अकाउंट्स हैं, वो गवर्नमेंट के ऑफिस में, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में, और जो सोशल सर्विस का जो डिपार्टमेंट है वहाँ भी सबमिट होते हैं। डॉक्टर साहब, हमारे साथ खुशकिस्मती से मियाँ ताहिर याकूब साहब भी तशरीफ़ रखते हैं। वॉक फाउंडेशन से इनका ताल्लुक़ है जो बरतानिया में काम कर रही है। ताहिर याकूब साहब, ये बताइएगा कि जो पाकिस्तान में एक NGOs के ऊपर हमेशा से एक शकूक व शुबहात रहे हैं, अखबारात में भी रहते हैं, बल्कि एक बार तो पंजाब हुकूमत ने बड़ा एग्रेसिव किस्म का ऑपरेशन भी शुरू किया होगा, बहुत से लोगों को याद होगा। UK में क्या पोजीशन है इस हवाले से इंटरनेशनली? ऐसा उधर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, और उधर लोग चाहते हैं कि काम किया जाए, और NGOs के लिए बाकायदा वहाँ पे जो कम्युनिटी है वो NGOs पे ज़्यादा ट्रस्ट करती है, क्योंकि प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा हैं। और हम लोगों को यहाँ पर जो काम करने वाले हैं, जैसे हम रिहेबिलिटेशन पे काम कर रहे हैं, इस तरह मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ चीज़ों पे काम कर रहे हैं, तो गवर्नमेंट सेक्टर में उधर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, और इधर भी ऐसा नहीं है। मगर है, अगर चेक एंड बैलेंस जो है इसको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग कर लिया जाए तो हमारी NGOs बहुत बेहतर काम कर सकेंगी, और कर भी रही हैं। जी, हम चलते हैं सवालात की तरफ, और पहला सवाल है जी। एक जो परसेप्शन हमारी लोकल सोसाइटी में पाई जाती है कि ये एक मशीनरीज़ की है, ये एक बाहर का एजेंडा लेके आई हुई हैं, NGOs कैसे इसे ख़त्म करेंगी, और क्या करना चाहिए उन्हें इसकी, या चेक एंड बैलेंस सिस्टम इम्प्रूव्ड ऑन दी परसेप्शन। देखिए, परसेप्शन मैं समझता हूँ कि अवाम इस वक्त बड़े बाशऊर हैं। जिन NGOs के बारे में अवाम का ये परसेप्शन है, वो परसेप्शन ठीक है, चूँकि वो लोग उसी एजेंडे पे काम कर रहे होते हैं जो अवाम का एजेंडा नहीं होता। जो लोग अवाम के लिए काम कर रहे होते हैं उनके बारे में लोगों की ये परसेप्शन नहीं है। इंग्लैंड में फॉर एग्जांपल चैरिटी कमीशन एक अलग इदारा है, गवर्नमेंट जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है, मेरा ख्याल है उसी तरह का यहाँ इदारा कायम करना चाहिए, जिसका काम सिर्फ एक है कि जो चैरिटीज़ हैं वो उनको चैरिटी नंबर देता है, वो उनके अकाउंट चेक करता है, वो उनके ऊपर चेक एंड बैलेंस का निज़ाम रखता है। आप चैरिटी कमीशन की वेबसाइट पे चले जाएं, आपको सारी NGOs के एनुअल अकाउंट वहाँ मिलेंगे। जी, अभी बात हो रही थी जब पहले भी ब्रेक से कि परसेप्शन, एक तो परसेप्शन का मसला है, दूसरा एक और भी है कि बहुत सारी NGOs का मकसद भी ये है कि वो एक ख़ास अंदाज से राय आमा को हमवार करें या तब्दील करें। क्या ये काम किसी NGO के ज़रिए मुमकिन भी है या नहीं? देखिए, ये तो बहुत अच्छा काम है जो NGOs कर सकती हैं और करती हैं कि आवाज़ उठाना, जिससे कि मुस्तकबिल की नस्लों को फ़र्क पड़ेगा। लेकिन NGOs के नाम पर टैक्स फ्री कारोबार करना, सस्ती सर्विसेज प्रोवाइड करके थोड़ा थोड़ा मुनाफा बेशुमार लोगों से कमाना, इसको बतौर पेशे के अपनाना और कोई टैक्स में कंट्रीब्यूशन ना करना, तो ये एक मिसयूज़ है गैर सरकारी तंजीम बना के जो लोग करते हैं। और मैं बताऊं कि मुस्तकबिल में NGOs का कोई मुस्तकबिल नहीं है। दुनिया में हमेशा जो ट्रेंड्स होते हैं, मैं बसात एहतराम डॉक्टर साहब का इख्तलाफ करूंगा कि अगर आप अदादो शुमार का पता करें तो दुनिया में कोई नई NGOs ऐसी नहीं बन रही जो सर्विस प्रोवाइडर हो। NGOs बन रही हैं जो आवाज़ उठाएंगी इंसानी हकूक़ के लिए, आवाज़ की आज़ादी के लिए, मीडिया की आज़ादी के लिए। ऐसी तंजीमें तो बहुत बनती हैं जिसमें लोग पार्ट टाइम हिस्सा लेते हैं, यानी दिन को वो कोई कामकाज करते हैं, कारोबार करते हैं या मुलाजमत करते हैं, और शाम के वक्त अपने फाजल वक्त में वो
سوسائٹی کی فلاح و بہبود کے لیے کبھی ان کو سڑکوں پہ آنا پڑے. جیسے ہمارے ہاں وہ کلا کی تحریک میں بہت سے دوسرے لوگ بھی آتے تھے, لیکن یہ ان کا کاروبار نہیں تھا, وہ کلا کا بھی یہ کاروبار نہیں تھا. وہ بنیادی طور پر وکیل ہیں اور تھے, اور وہ اپنا وہی کام آئندہ بھی جاری رکھیں گے, لیکن وہ سڑکوں پہ آ کے ایک آواز بلند کر رہے تھے جس سے کہ عدلیہ کو ایک نیا کردار ملا. اسی طرح میڈیا اس آواز کو جب پروجیکٹ کرتا ہے ساری دنیا میں تو وہ آواز گھروں تک, لاکھوں لوگوں تک پہنچتی ہے. این جی اوز کے نام پہ فل ٹائم پیشہ بنانا, اپنے رشتہ داروں کو, بھائیوں کو, اس کو بھاری تنہاؤں پہ ان کو شامل کرنا, پھر فرقہ وارانہ کام کرنا, دوسرے ملکوں سے امداد لینا, ان کے ایجنڈے کو آگے بڑھانا. ایسا ہو نہیں سکتا کہ سوئٹزرلینڈ کا کوئی ادارہ پاکستان میں کسی کی فنڈنگ کرے اور ان کا کوئی ایجنڈا نہ ہو. لوگوں کا پرپز ہوتا ہے, لوگوں کا گول ہوتا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ نارمل بات نہیں ہے کہ کوئی شخص اپنی شب و روز کی زندگی وقف کر دے کسی کاز کے لیے اور اس کا کوئی مفاد نہ ہو. یہ انسان اس طرح نہیں چلتے. انسان ہمیشہ ان کے لیے جو کچھ چیز ہوتی ہے اس میں تو پھر وہ آگے چلتے ہیں. یہ توقع رکھنا کہ کوئی شخص اپنے گھر بار کو چھوڑ کے, کاروبار کو چھوڑ کے کوئی این جی او چلائے گا اور اس میں کوئی مفاد نہیں ہوگا, مالی مفاد نہیں ہوگا, تو یہ ہو نہیں سکتا. یہ بے ایمانی سر عام سوال ہے. جی دوست, میں ڈاکٹر محترم رحیق احمد عباسی صاحب سے سوال کرنا چاہتا ہوں کہ این جی اوز مختلف شعبہ زندگی میں اپنا کردار ادا کرتی ہیں, مگر صرف نوجوانوں کے لیے اور آنے والی نئی نسلوں کے لیے ایسا کون سا شعبہ ہے جس میں این جی اوز اپنا اہم کردار ادا کریں تاکہ وہ پرسکون ماحول میں زندگی بسر کر سکیں؟ نئی نسل کے لیے تو میں ایک ہی جملے میں جواب دوں گا کہ ایجوکیشن میرا خیال ہے وہ سب سے اہم کام ہے, جس میں ہمارے وہ تمام لوگ جو کچھ رول پلے کر سکتے ہیں انہیں کرنا چاہیے. جو کہ ہمارے ملک کا, ہماری نیشن کا سب سے بڑا ایشو جو ہے وہ ایجوکیشن ہے, وہ الٹریسی ہے. اور ہمارے یہاں الٹریسی ریٹ سب سے زیادہ ہے اس وقت, آپ یہ سمجھیں کہ بے شمار ممالک میں. تو اگر ہم اس پہ ہماری این جی اوز کام کریں تو ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ قائم کریں تو اس میں زیادہ بہتر ہوگا. ایک بات میں ڈاکٹر صاحب کے حوالے سے جو انہوں نے عرض کی, دو چیزیں. ایک تو ایسے نہیں ہے کہ کوئی بندہ یا کوئی لوگ ایسے نہیں دنیا سے ختم ہو گئے کہ جو صرف اور صرف قوم کے لیے, عوام کے لیے یا فلاح عامہ کے لیے این جی اوز قائم نہیں کرتے اور اس کے لیے فل ٹائم کام نہیں کرتے. منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن ہماری کوئی پولیٹیکل ایجنڈا نہیں ہے, ہمیں کہیں باہر سے فنڈنگ نہیں ملتی, اور ہم صرف اور صرف اپنے کام کرتے ہیں ایجوکیشن میں, ہیلتھ کیئر میں. اور میرے ساتھ پاکستان میں اور پورے پاکستان کے مختلف شہروں میں سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں ایسے والنٹیئرز ہیں جو اس آرگنائزیشن پر بغیر کسی ایک پیسے کا بھی مفاد لیے ہماری آرگنائزیشن کے ساتھ کام کر رہے ہیں. ایسے لوگ اس پاکستان میں موجود ہیں اور ایسے لوگوں کی وجہ سے یہ پاکستان قائم ہے. میاں صاحب, این جی اوز اگر نکال دی جائے, فرض کریں ہم ایک مفروضہ صورتحال میں بات کریں کہ فرض کریں کوئی این جی او پاکستان میں کام نہیں کر رہی, تو کیا اس کا فرق جو ہے وہ سامنے نظر آئے گا کہ ہاں جی یہ این جی اوز بند ہو گئی ہیں, اس وجہ سے عوام کی زندگی میں یہ تبدیلی آ گئی؟ ڈیفینیٹلی جو کام این جی اوز کام انجام دے رہی ہیں وہ گورنمنٹ کے بس کا کام نہیں ہوتا. یعنی کہنے کا مطلب ہے کچھ لوگ ہیں جو واقعی کام ہے, اور اس میں ان کی, پھر میں وہی گزارش کروں گا کہ ان میں ان کی انٹینشن دیکھی جاتی ہے. اگر تو وہ ان کا مفاد دیکھا جاتا ہے, اگر تو وہ ایک نوبل کاز کے لیے کام کر رہے ہیں جس میں عوام کی بہتری ہو, فلاح و بہبود ہو اور خوف خدا ہو اور اللہ تعالیٰ کی رضا مندی شامل ہو, تو میرے خیال میں یہ این جی اوز بہت بہتر انداز میں کام کر سکتی ہیں اور ان کو ہمارے عام پبلک میں ایکسیپٹ بھی کیا جائے گا اور اپریشیٹ بھی کیا جائے گا. میں یہاں پر آپ کو اگزامپل دے سکتا ہوں کہ جس طرح ابھی ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے کہ یہ صرف آواز اٹھانے والی ہیں, یہ سروس پرووائڈرز نہیں ہیں. واقعی این جی او کا کام سروس پرووائڈنگ نہیں ہوتا, لیکن آواز اٹھانا ہے. آواز اٹھا کے انہوں نے عوام کو بتانا ہے کہ انہوں نے کس طرح کام کرنا ہے اور کیا کام کرنا, کہاں کہاں کام کرنا ہے. میں آپ کو لاہور کی ایسی ایگزامپلز دیکھ سکتا ہوں کہ جو لوگوں نے این جی اوز بنائی ہوئی ہیں اور ان کے کیا مقاصد ہیں. فار ایگزامپل میرا تعلق ٹریڈر سے ہے. ٹریڈرز باڈی جو ہے وہ رجسٹر نہیں ہو سکتی ود دا ٹریڈنگ, یہ جو منسٹری آف کامرس نے ادارہ بنایا اس کے ساتھ لوگوں نے اس میں ویلفیئر کا لفظ لگا کر, فار ایگزامپل ٹریڈرز ویلفیئر ایسوسیشنز کا لگا کر انہوں نے وہاں پر اپنی باڈی رجسٹر کرائی ہوئی ہے.